अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं कनाडा का सबसे मकबूल तरीन टेलीविजन प्राइम कनाडा टीवी और प्रोग्राम कनाडा हाइलाइट्स के साथ मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद उमर खान। नाजरीन, आप जानते हैं कि कनाडा से मुताल्लिक हम अहम वाकयात और अहम न्यूज स्टोरीज आपके सामने पेश करते हैं और आज भी हमारे पास कनाडा हाइलाइट्स में कुछ अहम स्टोरीज हैं जिसमें कोविड से मुताल्लिक भी हैं और कुछ सियासी मौजूआत भी हैं। सबसे पहले हम आपको बताएंगे ब्रिटिश कोलंबिया से एक ऐसी स्टोरी जो कि रोजलैंड ब्रिटिश कोलंबिया की मेयर कैथी मोर से मुताल्लिक हैं, जिन्होंने अपने एक एक्ट पर माफी मांग ली है और आवाम से उन्होंने ये माफी मांगी है क्योंकि ये अपने शौहर के साथ अमरीकी नेशनल होने के नाते अमेरिका गई थी और कोविड-19 से बचाव की वैक्सीनेशन की सेकंड डोज लेने के लिए ये बाय कार ट्रैवल करके गई। ये एक ऐसे दौर में अमेरिका गई अपने हस्बैंड के साथ जिस वक्त ब्रिटिश कोलंबिया में 25 मई तक तमाम सफरी मामलात पर पाबंदी लगी हुई थी, स्पेशली गैर जरूरी सफर पर, और लॉकडाउन वाली पोजीशन में इन्होंने ये ट्रैवल किया है। चूंकि कैनेडियन नेशनल होने के साथ साथ ये अमेरिकन नेशनल भी हैं, तो इस लिहाज से इन्हें बहुत सारे मामलात में इस्तिस्ना भी मिला कि इन्होंने जब रोड ट्रैवलिंग की तो इन्हें कोविड नेगेटिव के हवाले से कोई रिपोर्ट वहां पर नहीं दिखानी पड़ी। मजीद भी इस हवाले से देखते हैं इस रिपोर्ट में। रोजलैंड ब्रिटिश कोलंबिया की मेयर ने इस बात पर माजरत कर ली है कि अमेरिका जाने और खानदान से मिलने का गलत फैसला था, जबकि ऐसे वक्त में बहुत से कैनेडियन सेहत आमा की पाबंदी और पनाहगुज़ीनों के तहत आज़ादाना तौर पर सफर नहीं कर सकते हैं और वैक्सीन के लिए अभी उनके शॉट्स भी मुकम्मल नहीं हुए। रोजलैंड ब्रिटिश कोलंबिया की मेयर कैथी मोर ने एतराफ़ किया है कि वो और उनके शौहर दोनों कैनेडियन निजात अमरीकी दोहरी शहरियत के हामिल हैं। अपनी पहली कोरोना वायरस वैक्सीन के लिए कार के जरिए 1 अप्रैल को अमेरिका के शहर गए। वो 5 अप्रैल को कार से एरिजोना पहुंचे और 27 अप्रैल को वहां अपनी वैक्सीन की दूसरी खुराक हासिल की। ये अब अपने बेटे, बहू और पोती के साथ रह रहे हैं। मोर ने कहा कि लोगों को इसके बारे में बहुत गुस्सा और नाराजगी है क्योंकि वो ऐसा कुछ कर रही हैं जो बाकी लोग नहीं कर सकते। मोर ने मजीद कहा कि मैं तस्लीम करती हूँ कि मुंतखब ओहदेदारों को आला मयार पर फाइज किया जाता है। मैंने इस सिलसिले में अपने मयार को तर्क किया और मुझे इस पर अफसोस है। मोर कैनेडियन वालदा और एक अमरीकी वालिद के यहाँ पैदा हुई थी और कैलिफोर्निया में परवरिश पाई। अमरीकी महकमा होमलैंड सिक्योरिटी के मौजूदा रहनुमा खतूत के तहत अमरीकी शहरियों को कोविड-19 की सफरी पाबंदियों से इस्तिस्ना हासिल है। लैंड ट्रांसपोर्ट लेकर मोर को अमरीकी बॉर्डर अफसरान को मनफी कोविड टेस्ट का नतीजा जाहिर नहीं करना पड़ा, जैसा कि मुल्क में परवाज के मुसाफिरों के लिए जरूरी है। मोर को वाशिंगटन रियासत से एरिजोना का सफर करने के बाद खुद को अलग नहीं करना पड़ा। मेयर ने कहा कि वो सेहत आमा के प्रोटोकॉल पर अमल पैरा रहती हैं, ज्यादातर वक्त घर में ही रहती हैं और खानदानी या बाहर के लोगों के साथ नहीं मिलती। पिछले महीने ब्रिटिश कोलंबिया सूबे के 3 इलाकों के दरमियान 25 मई तक गैर जरूरी सफर पर पाबंदी आयद कर दी गई। सूबाई इमरजेंसी प्रोग्राम एक्ट के तहत कानूनी अहकामात को कोविड-19 के फैलाव को महदूद करने के लिए तैयार किया गया है। आज कनाडा हाईलाइट की दूसरी स्टोरी एक बड़े अहम मामले के हवाले से है। मामला है एक ऐसी चैट का, एक ऐसे मैसेंजर ग्रुप का जिससे ये साबित होता है कि मैसेंजर ग्रुप्स में शामिल दीगर अफराद, बेशक वो उस चैट का हिस्सा ना भी बने, लेकिन अगर वो उस ग्रुप चैट में मौजूद होंगे तो यही समझा जाएगा कि वो भी उसके अंदर मुलव्विस हैं। यूकोन पार्टी के रहनुमा कैरी डिक्सन ने प्रीमियर सैंडी सिल्वर से और एनडीपी के लीडर कैट वाइट से माफी मांगी है। माफी उन्होंने इस बेस पर मांगी है कि जो प्रीमियर है सैंडी सिल्वर, उनकी जानिब से एक स्क्रीनशॉट उन्हें दिखाया गया और ये स्क्रीनशॉट उस चैट का था जिसमें उनके पार्टी के हवाले से और इन लोगों के हवाले से, सैंडी सिल्वर और एनडीपी के लीडर कैट वाइट के हवाले से बहुत ही ये कह लीजिए कि गलत रिमार्क्स पास हुए थे और उनके जिसामत के हवाले से कुछ ऐसी बातें हुई थी जो नाजेबा अल्फाज के साथ उस चैट में मौजूद हैं। आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पे भी ये स्क्रीनशॉट्स देख सकेंगे। दूसरी जानिब यूकोन पार्टी के रहनुमा कैरी डिक्सन ने भी जो माफी मांगी उसका भी स्क्रीनशॉट मौजूद है। लेकिन इस ग्रुप चैट के हवाले से जो प्रीमियर सैंडी सिल्वर हैं और जो एनडीपी के लीडर हैं उनकी जानिब से मजीद तहकीकात और कार्रवाई का मुतालबा भी किया गया है। इस वाक़े के हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। यूकोन पार्टी के रहनुमा कैरी डिक्सन हफ्ते के आखिर में प्रीमियर सैंडी सिल्वर और एनडीपी लीडर कैट वाइट के बारे में उनकी पार्टी के मेंबरों के लिखे गए टेक्स्ट पैगामात के बाद माजरत कर रहे हैं। वजीर आजम के दफ्तर ने इतवार के आखिर में मीडिया को तहरीरी नोट भेजे जिसमें सिल्वर के हवाले से बताया गया कि यह पैगामात उन्हें एक ग्रुप चैट में भेजा गया था जिसका ख्याल है कि उसे नादानिस्ता तौर पर शामिल किया गया है, जिसमें इन तीनों रहनुमाओं के बारे में नामुनासिब तबसरे शामिल हैं, जिनमें कम से कम 5 हवालों और उनकी जिस्मानी आज़ा के साइज के दरमियान मवाजना भी शामिल है।
ایک پیغام میں سلور کی جنسی ترجیحات کے بارے میں خام خیالی انداز سے مفروضے بنائے گئے۔ پارٹی کے سابق عبوری رہنما اور دوبارہ منتخب ہونے والے ایم ایل اے ویڈ اسٹینچو کو گروپ چیٹ میں اپنے تاثرات دینے والے 2 افراد میں دیکھا گیا ہے۔ ڈکسن بھی اس چیٹ میں شامل تھے۔ یوکون پارٹی کے ترجمان ٹیڈ لاکنگ نے بتایا کہ یہ چیٹ ایک نجی شہری نے بنائی ہے جو پارٹی سے وابستہ ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ وہ نہیں جانتے کہ اسے کیوں بنایا گیا یا کیوں کچھ لوگوں کو شامل کیا گیا۔ ڈکسن نے ابتدائی طور پر ٹیکسٹ میسج کے ذریعے سلور کو معافی نامہ بھیجا، جس میں کہا گیا تھا کہ وہ جانتا ہے کہ ہیزرڈ اور اسٹینچن کو نامناسب ناشائستہ پیغامات میں ملوث تھے۔ ڈکسن نے سلور سے اپنے غیر رسمی متن میں معذرت کے ساتھ کہا کہ اس نے ان دونوں کے ساتھ بات کی ہے اور یہ کہ وہ دونوں ہی معذرت خواہ ہیں۔ اتوار کی شام دیر گئے جاری کردہ ایک بیان میں سلور نے اس طرز عمل کو ناقابل قبول قرار دیا اور کہا کہ ان کی پارٹی یہ جاننے میں دلچسپی رکھتی ہے کہ ڈکسن اس سے نمٹنے کا منصوبہ کس طرح بنا رہے ہیں۔ سلور نے کہا کہ میں ان اسکرین شاٹس کو میڈیا کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کیونکہ یوکرینز کو اس کی ثقافت سے آگاہ ہونا چاہیے جو یوکون پارٹی کے اندر قابل قبول سمجھا جاتا ہے۔ ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ سلور نے جمعے کے روز ان کا استقبال کرنے کے فوراً بعد ہی اس کے ساتھ وہ اسکرین شاٹس شیئر کیے تھے۔ انہوں نے انہیں مجموعی غلطی قرار دیا۔ انہوں نے بتایا کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ اس معاشرے کے بارے میں ہے جس میں ہم رہنا چاہتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو کہتے ہیں کہ اس طرح کے تبصرے اسکول میں نہیں ہونے چاہیے، اس کا تعلق لاکر روم یا فیلڈ میں بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اور پھر اس گروپ چیٹ میں یہ 2 منتخب رہنما ہیں جو ایک خوفناک مثال پیش کر رہے ہیں۔ میرے نزدیک یہ مایوس کن ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ وہ چیز ہے جس کے بارے میں ان کا خیال تھا کہ خفیہ باتیں ہوں گی، لیکن انہوں نے کہا کہ پھر دروازوں کے پیچھے کیا کچھ کہا جاتا ہوگا۔ آج کینیڈا ہائی لائٹ کی تیسری سٹوری کووڈ-19 سے متعلق اس ویکسینیشن کے حوالے سے ہے جو اب جانسن اینڈ جانسن کی جانب سے تیار کی جا چکی ہے اور کینیڈا کی گورنمنٹ کی جانب سے بھی اسے ریکمینڈ کیا جا رہا ہے۔ ساتھ ہی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کم از کم 30 سال کی عمر کے لوگ یا اس سے زائد عمر کے لوگ اس ویکسین کا استعمال کر سکتے ہیں، اور اس ویکسین کے حوالے سے یورپ میں بالخصوص امریکہ کے اندر کچھ اس قسم کے واقعات رونما ہوئے تھے جس میں یہ بات سامنے آئی تھی ریسرچ کے بعد کہ جانسن اینڈ جانسن کی ویکسین کے بعد جو خون ہے وہ گاڑھا ہو جاتا ہے، بلڈ کے کلوٹس بن جاتے ہیں اور اس کی وجہ سے لوگوں کی اموات ہونے کا خدشہ پیدا ہو جاتا ہے، جبکہ کچھ اموات بھی اس میں رونما ہوئی تھیں۔ لیکن جانسن اینڈ جانسن کمپنی کی جانب سے اور جو بھی ویکسین کو تیار کرنے والے دیگر ادارے ہیں جن کی مشاورت اس میں شامل تھی، جن کا اس میں کولیبریشن شامل تھا، انہوں نے اب اس بات کو بڑے واضح کر دیا ہے کہ یہ ویکسین ایک بہتر ویکسین ہے اور اس قسم کے جو واقعات رونما ہوئے تھے وہ ابتدا میں ہوئے تھے۔ لہٰذا کینیڈا کی گورنمنٹ جانسن اینڈ جانسن کمپنی کی اس ویکسین کو ریکمینڈ کر رہی ہے کہ کووڈ-19 سے بچاؤ کے لیے ایز ویکسینیشن اس کو لیا جا سکتا ہے، لیکن یہ پابند نہیں کر رہی گورنمنٹ، اور گورنمنٹ نے یہ آپشن رکھا ہے کہ لوگ چاہیں تو اس ویکسین کو لے سکتے ہیں، ادروائز وہ پی فائزر کی ویکسین بھی لے سکتے ہیں اور ایسٹرازینیکا ویکسین بھی لی جا سکتی ہیں۔ کینیڈا 30 سال یا اس سے زیادہ عمر کے تمام کینیڈینز کے لیے جانسن اینڈ جانسن ویکسین کی سفارش کر رہا ہے، لیکن عہدیدار یہ بھی کہتے ہیں کہ معاشرے میں کووڈ-19 کی سطح کے خلاف ویکسین سے پیدا ہونے والے نایاب لیکن ممکنہ طور پر سنگین خون کے جمنے کے خطرے کو کم کیا جا سکے گا۔ امیونائزیشن سے متعلق قومی مشاورتی کمیٹی NACI نے کہا ہے کہ جانسن اینڈ جانسن ویکسین کینیڈا میں جلد ہی تقسیم ہوگی، لیکن اس گروپ میں کینیڈینز کو فیصلہ کرنا ہے کہ وہ اسے لے لیں یا پھر پی فائزر کو اور پی فائزر جیسی mRNA ویکسین کا انتظار کریں، یا پھر بایوٹیک یا ماڈرنا۔ ہیلتھ کینیڈا نے مارچ میں جانسن اینڈ جانسن ویکسین کی منظوری دی تھی اور پچھلے ہفتے اس کی لیبلنگ کی تھی تاکہ اس شاٹ سے وابستہ غیر معمولی لیکن سنجیدہ خون کی حالت کا خطرہ تسلیم کیا جا سکے۔ NACI کی وائس چیئر ڈاکٹر شیلی ڈیکس نے ایک نیوز کانفرنس کے دوران کہا کہ کووڈ-19 کی سنگین پیچیدگیوں کے خلاف آبادیوں کی حفاظت میں جانسن ویکسین کے فوائد کا وزن کیا ہے۔ موجودہ شواہد کی بنا پر اس وقت NACI نے تجویز کیا ہے کہ ایسٹرازینیکا ویکسین کی طرح جانسن ویکسین 30 سال اور اس سے زیادہ عمر کے افراد کو بغیر کسی کنٹراڈکشن کے پیش کی جا سکتی ہے اگر وہ فرد کسی mRNA ویکسین کا انتظار کرنے کے بجائے پہلے کی ویکسین کو ترجیح دیتا ہے تو فوائد خطرات سے کہیں زیادہ ہیں۔ اس اقدام کے بعد امریکہ میں جانسن اینڈ جانسن ویکسین کے ایک مختصر وقفے کے بعد اس کے گھیراؤ کی اطلاعات کی تحقیقات کی گئیں، جس سے NACI کے عہدیداروں نے بتایا کہ پیر کو ویکسین لے کر ہلاک ہونے والے تقریباً 8 ملین امریکیوں میں سے صرف 17 واقعات ہوئے۔ کینیڈا میں ایسٹرازینیکا آکسفورڈ کووڈ-19 ویکسین کے ساتھ بھی VITT کو اطلاع دی گئی ہے اور J&J یعنی جانسن اینڈ جانسن ویکسین کی طرح اس میں بھی اسی طرح کی ایڈینو وائرس ویکٹر ٹیکنالوجی کا استعمال ہوا ہے، جس کی وجہ سے غیر یقینی قیاس آرائیاں ہوئی ہیں کہ نایاب حالت کو ویکسین کے پلیٹ فارم سے جوڑا جا سکتا ہے۔ ڈیکس نے کہا کہ ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے
کہ mRNA ویکسینز پسندیدہ ویکسین ہیں، پھر بھی وبائی امراض کے پیش نظر وائرل ویکٹر ویکسینز بہت مؤثر ویکسین ہیں، لیکن حفاظت کا خطرہ برقرار ہے۔ آپ VITT کے خطرے کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ ایک متعدی بیماریوں کے معالج اور انٹاریو کی کووڈ-19 ویکسین ٹاسک فورس کے ممبر ڈاکٹر اسحاق بوگویچ نے کہا کہ ہمیں اسے تیسری لہر کے تناظر میں رکھنا ہے۔ ہمارے پاس کینیڈا میں پہلے سے کہیں زیادہ کووڈ-19 موجود ہے، جس میں صحت کی دیکھ بھال کا نظام موجود ہے جو استعداد سے کہیں زیادہ پھیلا ہوا ہے، لہٰذا آپ کو کم از کم لوگوں کو موقع فراہم کرنا پڑے گا کہ وہ اسے لینا چاہتے ہیں یا نہیں۔ آج کینیڈا ہائی لائٹ کی چوتھی سٹوری مینیٹوبا سے متعلق ہے، جہاں پر 7 گرجا گھروں کی جانب سے بلا جواز کووڈ-19 کے نام پر یا SOPs کے نام پر لگنے والی پابندیوں کے خلاف آواز اٹھائی جا رہی ہے۔ ساتھ ہی یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اعداد و شمار صحیح پیش نہیں کیے جا رہے اور ناقابل اعتبار یہ ایڈمنسٹریشن کی جانب سے اعداد و شمار ہیں جس کی بنیاد پر یہ پابندیاں ان چرچز پر لگی ہیں، لہٰذا اب انہوں نے کورٹ آف کوئن بینچ کی چیف جسٹس سے رجوع کر لیا ہے اور وہ پر امید ہیں کہ انہیں اپنی پابندیوں میں استثناء بھی ملے گا اور ساتھ ہی صحیح اعداد و شمار کا بھی کورٹ کے تھرو معلوم ہو سکے گا تاکہ اس لحاظ سے پابندیوں کا اطلاق کیا جا سکے اور SOPs پر عمل درآمد کرنے کے لیے ان 7 گرجا گھروں کے منتظمین پہلے ہی ایگری ہیں، لیکن وہ یہ چاہتے ہیں کہ گرجا گھروں پر پابندی نہ لگے، لوگوں کو SOPs کے تحت اسمبل کیا جا سکے اور وہ اپنی مذہبی رسومات اور عبادات کو پایہ تکمیل تک پہنچا سکیں۔ مینیٹوبا کے 7 گرجا گھروں نے جج کو اس بات پر راضی کرنے کی امید کی ہے کہ صوبے کے لاک ڈاؤن اقدامات مذہب، اظہار خیال اور پرامن اسمبلی سے متعلق چارٹر سے محفوظ آزادیوں کی بلا جواز خلاف ورزیاں ہیں اور صحت کے چیف میڈیکل آفیسر اجتماعی، معاشرتی اور صحت کے اخراجات پر غور کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ وبائی مرض کے آغاز سے ہی مینیٹوبا میں انڈور اجتماعات پر پابندی عائد کر دی گئی ہے، یا تو مکمل طور پر پابندی عائد ہے یا صلاحیت کی حدود کے تحت، اور اس سے مذہبی اجتماعات پر اثر پڑا ہے۔ اب تک کووڈ-19 کے سبب صوبے میں 1000 افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں اور مینیٹوبا نے پچھلے ہفتے تیسری لہر کی وجہ سے سخت پابندیوں کو لاگو کیا تھا۔ گرجا گھروں کے دعوے میں الزام لگایا گیا ہے کہ مینیٹوبا میں کووڈ-19 کی ہلاکتوں کی تعداد کو غلط طور پر دکھایا گیا ہے اور اس کے نتیجے میں غلط اعداد و شمار کو لاک ڈاؤن کا جواز پیش کرنے کے لیے استعمال کیا گیا، اور یہ کہ ڈیٹا ناقص اور ناقابل اعتبار ہے۔ یہ کینیڈا میں ایسے ہی متعدد عدالتی مقدمات میں سے ایک ہے جس میں کیلگری میں قائم انصاف سینٹر برائے آئینی آزادیوں JCCF کا کیس شامل ہے، جس میں صحت عامہ کے خلاف چارٹر سے محفوظ مذہبی آزادیوں کو لوگوں کو محفوظ رکھنے کی ضرورت پر زور دیا گیا اور جسمانی طور پر فاصلہ بھی رکھا جائے گا۔ اس کیس کے چارٹر چیلنج کی سماعت پیر کے روز سے شروع ہونے والے اس مہینے میں 9 مہینوں کے دوران مینیٹوبا کی عدالت آف کوئن بینچ کی چیف جسٹس گیلین جوئل کریں گی۔ کینیڈا ہائی لائٹ کی آج کی 5ویں سٹوری کیوبک سے متعلق ہے، جہاں پر نوجوان یعنی یوتھ اور بالخصوص بچوں کے حوالے سے یہ سٹوری ہے کہ ایک رپورٹ جاری کر دی گئی ہے، مفصل یہ رپورٹ جاری کی گئی ہے اور بچوں کے تحفظ کے حوالے سے، نوجوان یعنی یوتھ بچوں کے حوالے سے یہ رپورٹ جاری کی گئی ہے کہ ان کے تحفظ کے لیے کیا کیا اقدامات ہوئے۔ ساتھ ہی بہت سارے سوالات، ریزرویشنز، تحفظات سامنے آئے ہیں۔ 1.9 ملین بچوں کے مستقبل کا یہ سوال ہے اور اس تحفظ کے نظام پر جو مزید تحفظ یعنی پروٹیکشن کا جو یہ سسٹم ہے ان بچوں کے، اس پر ریزرویشن شو کیے گئے ہیں۔ مزید کیا اس میں ریزرویشنز میں باتیں سامنے آئی ہیں اور کیوں یہ نظام جو ہے فیلئر کی طرف بڑھ چکا ہے، دیکھتے ہیں اس حوالے سے رپورٹ۔ پیر کے روز پیش کی جانے والی ایک تاریخی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ایک طویل عرصے سے نوجوانوں کے تحفظ کا نظام کیوبک میں کمزور بچوں کو محفوظ اور صحت مند ماحول فراہم کرنے میں ناکام ثابت ہو رہا ہے۔ اس رپورٹ کو صوبائی حکومت نے 2 سال قبل اس وقت نافذ کیا تھا جب گرینبی میں 7 سالہ بچے کی موت کے بعد اس کی پریشان کن خاندانی صورتحال کے باوجود کیوبک کے نوجوانوں کے تحفظ کے نظام یا ڈائریکٹر ڈی لا پروٹیکشن ڈی لاجنس DPG کو فلیگ لگایا گیا تھا۔ پیر کے روز کمشنر جنہوں نے سماعتوں کی سربراہی کی، روجن لارنٹ نے کہا کہ اب وقت آ چکا ہے کہ اقدامات کو عملی جامہ پہنایا جائے۔ کمیشن کی 550 صفحات پر مشتمل رپورٹ میں نوجوانوں کے تحفظ کے نظام میں موجود درجنوں کوتاہیوں کی تفصیلات شامل ہیں۔ ان میں سیاہ فام اور دیسی بچوں کی زیادہ نمائندگی، گروپ ہاؤسز اور بحالی مراکز میں نوجوانوں کے ساتھ بدسلوکی اور کام کرنے والی سماجی کارکنان اپنی خدمات کی بڑھتی ہوئی طلب کو پورا کرنے سے قاصر ہیں۔ کیوبک کی سب سے بڑی نرسوں کی یونین کے سابق صدر لارنٹ نے ایک نیوز کانفرنس میں کہا کہ ہم کیوبک میں 1.9 ملین بچوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں، ہمیں ان کی دیکھ بھال کرنے کی ضرورت ہے،
लॉरेंट ने बहुत सारी तजावीज़ जारी की जिनका मकसद इस निज़ाम को सकाफती तौर पर हसास और बच्चों की ज़रूरियात को ज़्यादा जिम्मेदार बनाना है। इसकी एक अहम तजावीज़ में से शामिल एक तजवीज़ क्यूबिक के बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के क़वानीन को अपडेट करना और बच्चों के हुकूक का एक मीसाक तश्कील देना है। रिपोर्ट में कहा गया कि हर बच्चे को ज़िंदगी के लिए मुस्तहकम और मुस्तकिल घराने में बढ़ने का हक है। इस मकसद की तरफ 2 साल से ज़ायद उम्र के बच्चों को गोद लेने की हौसला अफजाई की तजावीज़ मौजूद हैं जो फिलहाल क्यूबिक में शाज़ो नादिर ही हैं। कनाडा हाईलाइट की आज की छठी स्टोरी इंतहाई अहम स्टोरी है क्योंकि ना सिर्फ ये कनाडा का बल्कि एक इंटरनेशनल मैटर है जिसमें ब्लैक लाइव्स मैटर भी शामिल हो जाता है। नफरत अंगेज वो रवैया जो लोगों की जानिब से रवा रखा जाता है कनाडा में, बिलखुसूस चाइनीज के साथ, एशियन कैनेडियंस के साथ और वो तमाम तर लोग जो कनाडा में इमिग्रेट हुए हैं, इन लोगों के साथ ये नफरत अंगेज रवैया या इनके साथ पुरतशद्दुद कार्रवाइयां, इंसल्टिंग रवैया, ये वो तमाम तर पहलू हैं जो मजीद बढ़ते चले जा रहे हैं। और कोविड-19 में इसमें काफी हद तक इजाफा देखने में आया और इसमें कुछ मुमासलत ये भी रखी गई है कि इसको हवा देने वाले वो लोग भी हैं जो बड़ा अपना एक मुमताज मकाम रखते थे या रखते हैं, जिसमें एक नाम साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का भी शामिल है। ये तमाम तर वो चीजें हैं जो मुतासिबाना कार्रवाइयों की तरफ लोगों को उकसाती हैं और फिर लोग इस किस्म की कार्रवाइयां अंजाम देते हैं जिससे कनाडा का एक इमेज भी खराब होता हुआ दिखाई देता है। लेकिन कैनेडियन गवर्नमेंट इस हवाले से संजीदा है। दूसरी जानिब वो एशियन कैनेडियंस जो इस वक्त कनाडा के अंदर मौजूद हैं लेकिन उनका ताल्लुक एशिया से है, उन्होंने अपनी जानिब से खुद अपने तर्ज पर अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी और इस मसले के हल के लिए कोशिशें शुरू कर दी हैं। क्या हैं वो कोशिशें और किस तरीके से क्या किया जा रहा है और ये तमाम तर मामला किस हद तक संगीन सूरत हाल इख्तियार कर रहा है। नफरत अंगेज रवैये का मामला एशियंस कैनेडियंस के साथ या ये कह लीजिए कि उन लोगों के साथ जो कनाडा में आकर मुकीम हुए हैं, इसमें सियाह फाम बाशिंदे भी शामिल हैं, इसमें कोरियंस और इसमें चाइनीज भी शामिल हैं और पैदर पे इस किस्म के वाकयात की रिपोर्ट्स हमने कनाडा हाईलाइट्स में आपके सामने भी पेश की हैं। आइए मुलाहिजा फरमाते हैं रिपोर्ट। मीडिया और अपनी जिंदगी में एशियंस के खिलाफ हमलों का सामना करते हुए वैनकूवर के 2 अफराद का कहना है कि वो अपने तरीके से एशियन मुखालिफ नफरत अंगेज जराइम का मुकाबला कर रहे हैं। 32 साल लॉयल जीन और 35 साल स्टीवन एंगो का कहना है कि खुद को नजरअंदाज करने से तंग आ चुके हैं क्योंकि उनकी बिरादरी में नफरत, नस्ली फसादात और ऐसे वाकयात का सामना करना पड़ता है जहां लोगों पर इल्जामात लगते हैं। वैनकूवर पुलिस के मुताबिक दोनों अफराद ने ब्रिटिश कोलंबिया की एशियन कम्युनिटी की अलहदा मदद की राहें तलाश की हैं क्योंकि ये एशियन मुखालिफ नफरत अंगेज जराइम की इत्तला दहिंदगी से दो चार हैं। ये सन 2019 से 1 दर्जन वाकयात से बढ़कर साल 2020 तक 98 वाकयात पे जा पहुंचे हैं। बिरादरी के लिए नफरत अंगेज जुर्म की इत्तला दहिंदगी के ज्यादातर फॉर्म तैयार करने वाले एक वैनकूवर के वकील नेगो ने कहा कि मुश्तबा लोग अब हर दिन लोगों पर हमलावर हो रहे हैं, अब कुछ करने की जरूरत है। चीनी कनाडा की नेशनल काउंसिल टोरंटो के जरिए बताया गया है कि ऑनलाइन सर्वे में यह बात सामने आई कि वबाई अमराज के आगाज के बाद से ही मुल्क भर में 1000 से जायद एशियाई नस्ल परस्ती के खुदकुशी के वाकयात रूनुमा हुए। एक तज्जिए से जिसने हर सूबे में वाकयात की तस्दीक की है, पता चला है कि तमाम मामलात में से 44% ब्रिटिश कोलंबिया में रिपोर्ट हुए। चीनी कनाडा की नेशनल काउंसिल टोरंटो हुकूमतों से मुतालबा कर रही है कि वो इंसदाद नस्ल परस्ती को ज्यादा संजीदगी से ले जब उसने दूसरे सर्वे के नताइज मुरत्तब किए जिसमें कोविड-19 वबाई अमराज के आगाज के बाद से एशियन कैनेडियंस के खिलाफ नस्ल परस्ती के वाकयात के 1000 से जायद वाकयात मुरत्तब हुए। मंगल की सुबह जारी होने वाले इस ग्रुप में से एक काउंसिल के टोरंटो चैप्टर के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जस्टिन कॉन्ग ने कहा कि कनाडा में नस्ल परस्ती का हमेशा से एक हिस्सा रहा है। वबाई मर्ज के साथ जो कुछ बदला है वो ये है कि लोगों को ऐसा लगता है कि एशियंस वबाई अमराज के जिम्मेदार हैं। हमारी बिरादरियों को इस वायरस का जिम्मेदार करार दिया गया और इल्जाम लगाया जाता है कि इन लोगों ने इस वायरस को शुरू किया और वो इस वायरस को फैला रहे हैं। इस रिपोर्ट में बताया गया कि दिसंबर 2019 में चीन के शहर वुहान में पहला मालूम इन्फेक्शन दरियाफ्त होने के बाद कोरोना वायरस कितनी जल्दी नस्ली बन गया। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जैसी मुमताज शख्सियात की तरफ से भी उसे बार बार चाइना वायरस कहा जाता था। एक बार जब इस रिपोर्ट्स को मंजर आम पे लाया गया तो 10 मार्च 2020 और 28 फरवरी 2021 के दरमियान 2 वेबसाइट्स covidrecism.ca पर वेबसाइट आर्ट के जरिए एशियन नस्ल परस्ती के 1150 वाकयात रिपोर्ट हुए जिसमें मालूमात अंग्रेजी, फ्रांसीसी और चीनी जुबान में मौजूद है। जवाब देने वालों को राब्ते की मालूमात छोड़ने या गुमनाम रहने का ऑप्शन दिया गया था। तज्जियाकारों ने जुग्राफियाई मालूमात की तौसीक के लिए IP एड्रेस और जुग्राफियाई महल वकू का सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किया।
اطلاع دی گئی کہ نسل پرستی کی اقسام جسمانی حملے سے لے کر زبانی حملوں اور توہین اور توڑ پھوڑ تک پہنچ گئی ہیں۔ تجزیے کے مطابق جس نے ہر صوبے میں واقعات کی تصدیق کی، ان میں درجہ ذیل نتائج بھی شامل ہیں۔ برٹش کولمبیا میں 44% اور انٹیریو میں 40% واقعات رپورٹ ہوئے۔ متاثرین میں سے 60% کی شناخت خواتین کے طور پر ہوئی۔ 11% معاملات میں پرتشدد جسمانی یا ناپسندیدہ رابطہ شامل ہے۔ 10% معاملات میں یہ بھی شامل ہے کہ ان کے درمیان تصادم ہوا یا ان پر صرف الزامات لگائے گئے۔ ایشین کینیڈینز کے ساتھ نفرت انگیز رویے کے متعلق آپ نے رپورٹ تو ملاحظہ فرمائی۔ اگلی سٹوری کینیڈا ہائی لائٹ کی ایک پولیٹیکل سٹوری ہے، لیکن اس میں بد انتظامی کا ایک امور شامل ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے، جب فیڈرل کنزرویٹو پارٹی کی جانب سے کینیڈا کے پرائم منسٹر جسٹن ٹروڈو سے یہ مطالبہ کیا جاتا ہے کہ وہ اپنی چیف آف اسٹاف یعنی کیٹی ٹیلفورڈ کو چلتا کریں، یعنی اب ان کو وہ اپنے عہدے سے ہٹا دیں اور انہیں اب ٹرمینیٹ کر دیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ کینیڈا کی ملٹری کے اندر کچھ اس قسم کے واقعات رونما ہوئے ہیں جس میں سیکچول مس کنڈکٹ رونما ہوا ہے، لہٰذا یہ ذمہ داری چیف آف اسٹاف کے اوپر آتی ہے اور اس میں ریٹائرڈ ایک جنرل کا بھی نام شامل ہو جاتا ہے۔ ان واقعات کو کنٹرول کرنے کے لیے کینیڈین گورنمنٹ کی جانب سے پہلے بھی اقدامات کیے گئے، لیکن مؤثر اقدامات نہ ہونے کی بنیاد پر لیکن اب فیڈرل کنزرویٹو کی جانب سے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو سے یہ سخت مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وہ ایکشن لیں اور حقائق عوام کے سامنے رکھیں۔ مزید کیا ہے اس حوالے سے معلومات آئیے ملاحظہ فرماتے ہیں اس رپورٹ میں۔ فیڈرل کنزرویٹوز نے آج وزیر اعظم سے اپنے اعلیٰ مشیر کو برطرف کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے ایک سیاسی نشان زد کیا ہے کہ کس طرح ان کی حکومت نے فوج میں جنسی بد انتظامی کے بحران سے نمٹنے کے لیے حکومت سے ملاقات کی۔ اپوزیشن لیڈر ایرن اوٹوال نے کہا کہ کل ان کی پارٹی نے ہاؤس آف کامن کے سامنے ایک تحریک پیش کی جس پر آج بحث ہوگی، جس میں وزیر اعظم کی چیف آف اسٹاف کیٹی ٹیلفورڈ کو برخاست کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ یہ 3 ماہ قبل اٹھنے والے بحران کا تازہ ترین موڑ ہے، جب اس ملک کے سابق اعلیٰ فوجی کمانڈر ریٹائرڈ جنرل جوناتھن وان پر نامناسب رویے کے الزامات میڈیا میں شائع ہوئے تھے۔ جنرل سے متعلق بدعنوانی کے الزام کو 2018 کے اوائل میں وزیر اعظم کے دفتر اور پرائیوی کونسل آفس کے لیے فلیگ لگایا گیا تھا۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے بتایا ان کے عملے کو 2018 کے الزام سے آگاہ کیا گیا تھا۔ اس وقت تک وہ ان اطلاعات سے پر اعتماد نہیں تھے جب تک کہ یہ اطلاعات منظر عام پر مکمل طور پر نہیں آ جاتی۔ انہوں نے کہا کہ ٹیلیفورڈ کو معلوم نہیں تھا کہ یہ می ٹو الزام ہے۔ کنزرویٹو کا کہنا ہے کہ انہیں یقین کرنا مشکل ہے اور وہ کامنز کی دفاعی کمیٹی کے سامنے ٹیلیفورڈ کو فون کرنے پر زور دے رہے ہیں، جو یہ دیکھ رہی ہیں کہ لبرل حکومت میں کون اس سے متعلق اس الزام کے بارے میں کیا اور کب جانتا تھا۔ اوچول نے کہا کہ ہم وزیر اعظم سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ کارروائی کریں اور اپنی چیف آف اسٹاف کو برطرف کریں۔ اب وقت آ گیا ہے کہ جسٹن ٹروڈو کینیڈا کے لوگوں سے حقیقت کو چھپانا چھوڑ دیں اور اپنے ہی دفتر میں ہونے والی کارروائیوں کی ذمہ داری لیں۔ یہ تحریک منگل کو اپوزیشن کے دن کی بحث کا مرکز بنی۔ این ڈی پی کے رہنما جگمیت سنگھ نے کہا کہ وزیر اعظم کے عملے کے کسی ممبر کے لیے یہ کمی قبول کرنا قابل قبول نہیں۔ جگمیت سنگھ نے آج نامہ نگاروں کو بتایا کہ وزیر اعظم کے کندھوں پر بڑے پیمانے پر بھاری ذمہ داری ہے۔ اب کینیڈا ہائی لائٹ کی ایک ایسی سٹوری جو کینیڈینز کے لیے بہت ہی خوشخبری کی حامل سٹوری ہے، کیونکہ کینیڈا کے گولفر مائک ویئر نے پی جی اے کے ایک راؤنڈ میں اپنا پہلا ایونٹ جیت لیا ہے اور وہ اب مزید اپنی جیت کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ کچھ قسمت نے بھی ان کا اس میں ساتھ دیا کہ انہیں 36 ہولز بارش اور موسم کی خرابی کی وجہ سے ملے، جس میں میچ جو تھا، یہ جو پورا ایک ٹورنامنٹ تھا، اس ایونٹ کے اندر پہلے راؤنڈ میں ہی ان کو کچھ آسانیاں مل گئیں، لیکن یہ ایک سخت مقابلہ بھی تھا اور انہوں نے بڑی جاں فشانی کے ساتھ کینیڈا کے گولفر ہونے کی حیثیت سے مائک ویئر نے پی جی اے کے اس راؤنڈ کو جیت لیا ہے۔ کینیڈا کے گولفر مائک ویئر نے اتوار کے روز پی جے اے کے سینئر دورے پر اپنا پہلا ایونٹ جیت لیا، جب وہ ٹیکساس میں انسپیرٹی انویٹیشنل میں 4 انڈر 68 کے مقابلے میں مستحکم رہے۔ 2003 میں ماسٹرز جیتنے والے ویئر جان ڈیلی کے ساتھ تھے، جو ٹیکساس کے وڈ لینڈز میں پی جے اے کے ٹور چیمپئنز ایونٹ میں شکست کی طرف جا رہے تھے۔ ہفتے کے شروع میں موسلادھار بارش کی وجہ سے ٹورنامنٹ کو 36 ہولز تک محدود کر دیا گیا تھا۔ ویئر نے ٹورنامنٹ انڈر 10 134 میں ختم کیا۔ ڈیلی نے ڈیوڈ ٹامس اور ٹم پیٹرووچ کے ساتھ دوسرے نمبر پر برابری کی جوہر دکھائے اور ایک ساتھ 71 رنز کے ساتھ باؤنڈ ہوئے۔ بیرن ہیڈلنگر 69 اور باب ایسٹس 68 5ویں نمبر پر رہے۔ ڈیلی ویئر سے آگے گروپ میں کھیل رہی تھی اور وہ 18ویں گرینری پر پانی کے اوپر اپنا نشانہ لے رہی تھی جب اس کا ایک حصہ تھوڑا سا آیا اور بلک ہیڈ کے پاس پہنچا۔ انہوں نے 69 کے لیے ڈبل بوگی بنائی اور اسے رنر اپ کے لیے حل کرنا پڑا۔ ویئر جو 16
16वें और 17वें होल्स पर 10 फीट के अंदर ब्रेडी के इम्कानात गवा बैठे थे। ये सब देखते रहे और उसे मालूम था कि अब उसे क्या करना है। उसने करीब करीब 15 फीट अपने विजन को फिक्स किया और ग्रीनरी की तरफ जाते हुए अपना शॉट खेला। उसने 2 शॉट्स जीत लिए। बारिश की वजह से इब्तिदाई राउंड जुम्मे को खत्म हो गया था। इतवार की सुबह तक पहला राउंड खत्म नहीं हुआ था और टूर्नामेंट को 36 होल्स तक महदूद किया गया था। अगले ग्रुप में वेयर ने 13वें नंबर पर मैच को दोबारा बरतरी के लिए 3 अप शॉट्स खेले। कनाडा हाईलाइट में अब हम आपको बताएंगे एक ऐसी शख्सियत के हवाले से जो पूरी दुनिया में अपना बहुत ही नुमाया मकाम रखती है। बिल गेट्स की हम बात कर रहे हैं। बिल एंड मेलिंडा गेट्स ने 27 साल के बाद अपनी शादी खत्म करने का फैसला किया है। यूं तो शादी खत्म करने के या डाइवोर्स के मामलात, सेपरेशन के मामलात अक्सर व बेशतर बहुत ज्यादा इख्तिलाफी सूरत हाल में सामने आते हैं, लेकिन यहां पर सूरत हाल बिल्कुल डिफरेंट है। बिल एंड मेलिंडा गेट्स की जानिब से इस फाउंडेशन को रन करने का जो तरीकाकार था वो उसी तरीके से चलता रहेगा, यानी ये दोनों मिलकर इस फाउंडेशन को रन करते रहेंगे। और ये एक ऐसी फाउंडेशन है जिसने जो पूरी दुनिया में नंबर 1 फाउंडेशन भी कहलाती है, चैरिटी के हवाले से नंबर 1 चैरिटेबल फाउंडेशन। और इस एक फाउंडेशन की वजह से दुनिया भर की लाखों फाउंडेशंस मुख्तलिफ जगहों पे इंसानियत के लिए काम कर रही हैं। बिलखुसूस सेहत के लिए काम हो रहा है, एजुकेशन के लिए काम हो रहा है। अपनी शादी खत्म करने का ये फैसला बिल गेट्स की जानिब से इसलिए लिया गया है कि वो मजीद इंसानियत के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए एज ए फिलैंथ्रोपिस्ट काम करना चाहते हैं और मजीद इस सिलसिले में वो अपने आप को मसरूफ रखना चाहते हैं। लिहाजा अब उन्होंने अपनी शादी को खत्म करने का फैसला किया है ताकि वो मजीद वक्त दे सकें इंसानियत की भलाई के इन कामों पर। अलबत्ता इन दोनों की जो माली मामलात हैं या जो शेयरिंग है, क्योंकि डाइवोर्स के बाद, सेपरेशन के बाद बहुत सारे मामलात इनके अलहदा होंगे, तो वो मीडिया के सामने नहीं रखे गए। बिल और मेलिंडा गेट्स ने पीर के एक रोज मुश्तरका बयान में कहा है कि वो अपनी शादी खत्म कर रहे हैं। इस जोड़े ने, जिसने दुनिया की सबसे बड़ी निजी खैराती फाउंडेशन का आगाज किया, उन्होंने कहा कि वो बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन में मिलकर काम करते रहेंगे। इस फाउंडेशन की, जिसकी मालियत तकरीबन 50 बिलियन अमरीकी डॉलर है, सन 2000 से आलमी सेहत और तरक्की और अमरीकी तालीम के उमूर पर तवज्जो मरकूज कर रही है। एक जैसी ट्वीट्स में उन्होंने कहा कि उन्होंने 27 साल की शादी खत्म करने का फैसला किया है। फैसले की माली तफसीलात फौरी तौर पर वाज़े नहीं हो सकी। उन्होंने एक बयान में कहा कि हमने 3 नाकाबिले यकीन बच्चों की परवरिश की है और ऐसी फाउंडेशन बनाई है जो पूरी दुनिया में काम करती है ताकि तमाम लोगों को सेहतमंद पैदावारी जिंदगी गुजारने के काबिल बनाया जा सके। जब हम इस नई जिंदगी को चलाने लगते हैं तो हम अपने खानदान के लिए जगह और राजदारी के लिए कहते हैं। पिछले साल सॉफ्टवेयर कंपनी माइक्रोसॉफ्ट के शरीक बानी बिल गेट्स ने कहा था कि वो इंसान दोस्ती पर तवज्जो देने के लिए माइक्रोसॉफ्ट के बोर्ड से भी सुबुकदोश हो रहे हैं। वो सन 2000 तक माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ रहे थे और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसने 1975 में पॉल एलन के साथ मिलकर जिस कंपनी की शिराकत की थी उसमें अपनी शमूलियत को आहिस्ता आहिस्ता कम कर दिया। 2014 तक फाउंडेशन के कोविड-19 ग्रांट और वकालत के कामों का अवामी चेहरा होने के नाते बिल गेट्स वैक्सीन बनाने वालों के लिए दानिशवराना इमलाक के हुकूक के एक हामी हैं। बिल गेट्स माजी में दुनिया के सबसे अमीर शख्स थे और उनकी खुशकिस्मती का तखमीना $100 बिलियन से भी ज्यादा था। जोड़े ने अपनी जायदाद को किस तरह खत्म किया और फाउंडेशन पर पड़ने वाले असरात को करीब से देखा जाएगा। खास तौर पर एक और आला प्रोफाइल के अरबपति जोड़े ने हाल ही में अपनी शादी खत्म कर दी। अमेज़न के सीईओ जेफ बेजोस और मैककेनरी स्कॉट ने सन 2019 में अपनी तलाक को हतमी शक्ल दे दी। स्कॉट ने उसके बाद दोबारा शादी कर ली है और अब अमेज़न में 4% हिस्से हासिल करने के बाद वो अपने ही फिलैंथ्रोपी में मरकूज हैं। इसकी मालियत 36 बिलियन अमरीकी डॉलर्स हैं। बिल और मेलिंडा गेट्स की शादी 1994 में हुई थी। 1987 में बतौर प्रोडक्ट मैनेजर माइक्रोसॉफ्ट में काम करने लगी तो उनकी मुलाकात बिल गेट्स से हुई। अपनी यादाश्त में दी मूवमेंट ऑफ लेफ्ट मेलिंडा गेट्स ने अपने बचपन, जिंदगी और निजी जिद्दोजहद के बारे में लिखा था कि वो एक अवामी आइकन की अहलिया और 3 बच्चों के साथ रिहाइश पजीर घर की मां हैं। वर्क डिनर में मुलाकात करने, बाहमी मोहब्बत का इश्तराक करने और रियाजी के खेल में बिल गेट्स को हराने के बाद उसने बिल गेट्स का दिल जीत लिया था। कनाडा हाईलाइट में हम आपको बताएं कि क्यूबिक में इस वक्त कोविड के क्या मामलात चल रहे हैं और इस वक्त जो नंबर ऑफ केसेस हैं 798 ताज़ा केसेस हो चुके हैं। बतदरीज ये केसेस कभी कम हो रहे हैं लेकिन इस वक्त की जो सिचुएशन है वो बढ़ती हुई दिखाई नहीं दे रही, जो ये साबित कर रही है कि वैक्सीनेशन की वजह से कोविड की पोजीशन किसी हद तक बेहतर हो रही है। लेकिन गुज़िश्ता 24 घंटों
घंटों के दौरान 2 अमवात रूनुमा हुई हैं। हॉस्पिटल में इस वक्त 588 मरीज कोविड के एडमिट हैं और आईसीयू में इस वक्त 151 मरीज मौजूद हैं जिनकी हालत खतरे में बताई जा रही है। और टोटल नंबर ऑफ केसेस क्यूबिक की अगर हम बात करें तो शुरू दिन से लेकर अब तक 3,32,577 पर जा पहुंचे हैं और कुल अमवात अब तक 10,944 हो चुकी हैं। वैक्सीनेशन की अगर मैं आपको बात बताऊं तो गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान 38,187 वैक्सीनेशन के डोजेस फराहम किए गए हैं। मुख्तलिफ वैक्सीनेशन सेंटर्स पे वैक्सीन लगाने का अमल जारी है और जो शॉट्स हैं इंजेक्शंस के वो भी फराहम किए जा रहे हैं। टोटल वैक्सीनेशन दिसंबर 2020 से लेकर अब तक 32,56,401 डोजेस पर जा पहुंची है। मजीद इसमें इम्कान है कि बढ़ेंगे और इसका बढ़ना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि वैक्सीनेशन का प्रोसेस एक बार का प्रोसेस नहीं है और इसकी एक कंटिन्यूशन है। लेकिन इस वैक्सीनेशन की वजह से कोविड की सिचुएशन में नंबर ऑफ केसेस में कमी वाक़ई हो रही है। पॉजिटिव केसेस अब कम होते चले जा रहे हैं लेकिन अब भी 798 ताज़ा आदाद-ओ-शुमार हैं जो कि एक एवरेज रेट है। वो रेट जो नंबर ऑफ केसेस का माजी में या तकरीबन एक माह कबल हमें बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा था, उसको क्यूबिक गवर्नमेंट ने बड़ी हद तक कंट्रोल किया है और उसमें क्यूबिक के शोबे हेल्थ की जानिब से कारहाय नुमाया अंजाम दिए गए। कनाडा हाईलाइट से फिलहाल इतना ही। कनाडा से मुतालिक मजीद कोई भी खबर आपको जाननी हो तो देखते रहिए प्राइम कनाडा टीवी। मोहम्मद उमर खान को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।